अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डो टॉक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाजरीन, मसले मसाइल खड़े होते जा रहे हैं। सिंध की सियासत जो है वो एक नए दौराहे पर आके खड़ी हो गई है कि एक जानिब अपोजिशन जमातों की जानिब से ये मुतालिबा किया जा रहा है कि फौरी तौर पर वजीर आला सिंध जो है वो अपने ओहदे से मुस्ताफी हो जाएं, क्योंकि उनका नाम जो है वो ज्वाइंट इंटेरोगेशन टीम की जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें है, और इसीलिए वजीर आला सिंध का नाम जो है वो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में भी शामिल कर दिया गया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बड़े दावे किए जा रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी के 22 MPAs जो हैं वो उनसे राब्ते में हैं। इस हवाले से खुर्रमशेर जमान की जानिब से आज एक तहरीक इल्तिवा भी जमा करा दी गई है सिंध असेंबली के अंदर, और मुसलसल एक महाजराई की सूरत हाल है। एमकेएम पाकिस्तान इस पर खामोश दिखाई दे रही है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतहाई मुतहर्रिक है और पीपल्स पार्टी की जानिब से भरपूर जवाब दिया जा रहा है। और आज पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से भी एक बड़ा ताकतवर बयान जो है उन्होंने दागा है, बड़ा ही जानदार बयान दागा है कि अगर आसिफ अली जरदारी साहब चाहें तो हम हुकूमत गिरा सकते हैं। मतलब जमहूरियत डीरेल हो रही है इसलिए हुकूमत गिरा देंगे, अवाम के मसाइल से किसी को कोई सरोकार है ही नहीं। इसी पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं इकबाल सांद साहब ने। बहुत शुक्रिया इकबाल सांद साहब। इकबाल सांद साहब, आपके MPAs जो हैं वो सियासी बैत करते फिर रहे हैं और आप लोगों को कुछ पता ही नहीं है। देखें, दिल बहलाने के लिए गालिब ये ख्याल भी अच्छा है। बिल्कुल यकीनन आज खुर्रमशेर जमान जो है असेंबली सेक्रेटरीट में गए और कुछ लोगों के साथ एक रेजोल्यूशन भी जमा करवाई है जी। तो अगर अच्छा होता कि एक MP अपने साथ लिया थे, 22 ना लाते, किसी एक को साथ लिया थे, कि शायद इनकी बात में कोई सदाकत लोगों को नज़र आ जाती। तो मैं समझता हूँ कि ये हवा में बातें हैं। और खुर्रमशेर जमान को PTI क़यादत ने एक हार पहना के उनको कहा कि चढ़ जाए बेटा सूली पे, राम भली करेगा। अच्छा। तो वो राम भली करने के चक्कर में, और वो शेर जमान साहब जो है उनको हीरो बनने का शौक भी बहुत है, तो उन्होंने आज हीरोगिरी की कोशिश की लेकिन वो नाकाम हो गए। बात यहाँ पर यह है कि ये किस बुनियाद पे ये मुद्दा उठा रहे हैं जनाब हम सिंध हुकूमत गिरा देंगे और हम जो है गवर्नर राज लगा देंगे। ये इनको ये इख्तियार दिया किसने? किस गवर्नर राज की बातें कहां आप कर रहे हैं? गवर्नर राज की बातें तो मुस्तरद कर दी उन्होंने तो ये कहा है कि आप वज़ीर आला तब्दील कर दें। आप करने लगे ना, तो इनकी ख्वाहिश के मुताबिक तो नहीं करेंगे हम। इनकी ख्वाहिश तो कभी पूरी होने वाली है ही नहीं। देखिए, इन्होंने 4-5 साल अपने दौरे इक़्तिदार जो इनका हो गया, 5 माह का जो दौरे इक़्तिदार है, इन्होंने इस दौरे इक़्तिदार में अगर अच्छा क्या होता कि ये बताते कि जनाब हमने ये परफॉर्म किया, वफाक में हमने ये तब्दीली लेकर आ गए और हम जनाब अली बहुत अच्छा परफॉर्म करें। ये सुबह उठें तो इनका जो असेंबली का अगर फ्लोर पर देखें हम, तो इनका जो स्टेटमेंट होते हैं, इनके वज़रा के स्टेटमेंट होते हैं, जनाब अपोजिशन से शुरू करते हैं और अपोजिशन पे खत्म करते हैं, करप्शन से शुरू करते हैं, करप्शन पे खत्म करते हैं। करप्शन हुई है ना माजी में, हर किसी के दौरे इक़्तिदार में करप्शन तो हुई है सर। तो इनको रोका किसने? करें ना, उस पे GIT अपनी मर्जी की बनवाते हैं। देखें, अब बात यह है कि अगर हम आज GIT की रिपोर्ट पे चले जाएं, सही देखें, इसमें गौर कीजिएगा कि इस वक्त वजारत दाखिला किसके कंट्रोल में? वफाक के कंट्रोल में। वफाक के कंट्रोल में, इमरान खान साहब के कंट्रोल में। ठीक है, ठीक हो गया। इल्जामात कौन लगा रहा है? वफाक लगा रही है। वफाक लगा रहा है मींस PTI लगा रही है, खान साहब खुद लगाते हैं। GIT और FIA ये अलग अलग चीजें नहीं है, एक ही बात है। और FIA खान साहब के कंट्रोल में। उन्हें किस बात की जल्दी थी कि उन्होंने एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में लोगों के नाम डाल दिए? आज इनको खुद शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा सुप्रीम कोर्ट के अंदर। आज इनकी जो हालत हुई है, भाग जाते हैं फिर वापस नहीं आते, कौन उनको वहां से पकड़ के लाएगा? पीपल्स पार्टी के लोग यहाँ मौजूद हैं, कोर्टों का सामना कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कब भागे? कौन भागा? किसी एक का नाम बताते हैं। डॉक्टर आसिम के ऊपर 450 अरब और पता नहीं कितने अरब का इल्जाम लगाया, लेकिन साबित क्या किया इन्होंने? क्या डॉक्टर आसिम बिला वजह बंद नहीं रहे नैब की केसेस में? क्या डॉक्टर आसिम जो है अदालत में है ना, अदालत से कैसे कह सकते हैं कि जी बिला वजह बंद चले अदालत में? तो फिर इनको फिर कहें कि इसको लीक ना करें ना, फिर ये बातें क्यों करते हैं? जो केस अदालत में है, शदीद हैं, उनको ये पहले तो GIT इस पर बननी चाहिए कि ये लीक कौन करता है, ये किसके। अगर अवाम को एतमाद में ले लिया तो कौन सी कयामत आ गई? नहीं, अवाम को एतमाद में नहीं लिया। देखें, कोई इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जो है उसको लीक करना ये भी एक बहुत बड़ा जुर्म है। उसका फैसला अदालतों में हो रहा है। वो लीक आप करके सारा दिन उस पर बैठ के असेंबली के फ्लोर पर मीडिया के सामने टॉक शोज में आके आप लोगों की बेइज्जती करते हैं, लोगों को शर्मिंदगी का सामना करने पर मजबूर करते हैं। ECL में लोगों का नाम देखिए, ECL में लोगों के नाम डालने का मतलब है किसी के साथ आपने एक धब्बा लगा दिया, आपने डाल दिया ना ECL में नाम। आज जो सुप्रीम कोर्ट ने आपसे कहा है कि आप उसको अमल करके आप खुद कहां खड़े हैं? बात यह है कि इनको कभी भी इनको चाहिए कि कोई ऐसी बात करें और PTI की क़यादत से लेकर नीचे तक पीपल्स पार्टी समेत तमाम अपोजिशन जमातें ये चाहती हैं कि रहनुमाओं को बाहर जाने दो, वो वहां से मुकमुका के लिए जो है वो बात करते रहें, उसके बाद मुकमुका करके वापस आ जाए। बाहर कौन जा रहा है?
تو پھر ECL میں نام آ گیا، کون سی قیامت آ گئی سر؟ کیوں آ گیا؟ باہر جانا ہی نہیں ہے تو پھر ECL میں نام آ گیا، ECL میں نام آنے کا مطلب تو پھر ڈال دیں عمران خان صاحب کے بھی نام ECL میں ڈال دیں. ہیلی کاپٹر کیس ریفرنس نہیں ہے ان کے اوپر نیب کا، پرویز خٹک صاحب کے اوپر نہیں ہے ایک ریفرنس کہ علیم خان کے اوپر نہیں ہے. علیمہ خان جو ہے وہ 60 ارب روپے کا جواب نہ دیں، 2 کروڑ روپے جمع کروا دیں، وہ بری جمع ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، کون سا قانون ہے؟ کیوں دوہرا معیار ہمارے؟ چلے دوہرا معیار کیوں ہے، اسی پر بات کریں گے. ہمیں ٹیلی فون کال پر جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہے حنید لکھانی صاحب نے. بہت شکریہ لکھانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا ہے. سر بتا دیجئے گا کہ آپ اپنے رہنماؤں کا نام ECL میں نہیں ڈال رہے، اور اپوزیشن کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کا احتساب کا عمل جو ہے انتہائی سخت ہے، یہ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے الزامات عائد کیے جا رہے ہیں. بڑی عجیب بات ہے، یہ تو چور مچائے شور والی بات ہو گئی. جب جن ڈپارٹمنٹ نے ان کو پکڑا ہے، جنہوں نے ان کو ECL پہ ڈالا ہے، ان کو تو خود اتنی شرم آنی چاہیے کہ خود ہی ریزائن کریں، ریزائن کر کے اپنے آپ کو پیش کریں، صفائی پیش کریں. یہ لوگ اس طرح نہیں مانیں گے. یہ سارے کے سارے ملے ہوئے، سارے کے سارے جو ہیں انہوں نے اربوں روپے کی چوری کی ہے. لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے پینے کا، لوگوں کے لیے جو ہے سڑکوں کو انہوں نے گٹر بنایا ہوا ہے، ہر چیز تباہ ہے شہر کے اندر، اور ان کو پھر بھی حکومت کرنی ہے ان لوگوں کے اوپر. خود تو اپنے تمام اسکول ان کے اپنے علاقوں کے ذرا اسکولوں کا وزٹ، ہاسپٹلوں کا وزٹ تو کریں، دیکھیں انہوں نے حال کیا کیا ہے. سارے وڈیرے، سارے جتنے یہ لوگ ہیں، انہوں نے ملا کے جو ہے لوگوں کو تباہ برباد کر دیا ہے، اور ابھی حکومت پہ قابض رہنا چاہتے ہیں. اور ان کو اتنی شرم نہیں ہے کہ یہ سب پکڑائی ہونے کے بعد بھی جو ہے یہ ریزائن نہیں کرتے. ان کو تو ریزائن کرنا پڑے گا، ذرا سا بھی اگر کوئی ہو تو کرنا پڑے گا ان کو. حنید لکھانی صاحب، اگر احتساب کا عمل اتنا ہی سخت ہے تو 172 کے ساتھ 174 نام بھی ہو سکتے تھے، کہ جس میں 2 رہنماؤں کا نام آپ کے بھی جماعت کا آ جاتا، یا عمران خان صاحب کی ہمشیرہ کا بھی آ سکتا تھا اس میں نام. PTI کے اندر کوئی آدمی نہیں چل سکتا جو غلط کام کرتا ہو. اگر کوئی ہے بھی تو وہ بھی فلٹر ہو جائے گا. ہم لوگوں کے لیے کسی قسم کا کوئی دورہ معیار نہیں ہوگا. پاکستان کے اندر سے کرپشن ختم کرنی ہے، اور ختم کر کے رہیں گے. انف آف دس. چلیں ٹھیک ہے حنید لکھانی صاحب، آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہی موجود رہیے گا. میں اقبال سان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے، ان سے جواب لے لوں ذرا اس بات کا. جی، احتساب اب سب کا ہوگا، کوئی نہیں بچے گا. میں نے انٹرو میں آپ سے کہا لی کہ ان کے پاس سوائے ان جملوں کے علاوہ کوئی کچھ بھی کہنے کے لیے نہیں ہے. جی انہوں نے کرپشن کر لی، انہوں نے لوٹ لیا، یہ کھا گئے. بھائی آپ اقتدار میں ہیں نا، جی آپ وزارت داخلہ آپ کے پاس ہے، آپ اپنی مرضی سے لوگوں کے نام ECL میں ڈال دیتے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں نے 20 سال 30 سال پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ گزارے، وہ آج آپ کی کیبنٹ کا حصہ ہیں، وہ صاف چلی صفاف چلی میں دھل گئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو بہت بڑی کھیپ آپ کی گود میں آ کے بیٹھی ہے، وہ آپ سنیں لکھانی صاحب 1 منٹ کے لیے برداشت کر لیں، وہ کیا دھل چکی ہے؟ یہ جنرل مشرف کی پوری کھیپ میرے پاس اس فون کے اندر لسٹ موجود ہے. کم سے کم 75% لوگ وہ ہیں جو جنرل مشرف سے ان کے پاس آئے، مسلم لیگ نون سے ان کے پاس آئے، اور پیپلز پارٹی سے ان کے پاس آئے. آپ کے پاس لوگ کہاں ہیں جن کو آپ منسٹریاں دیتے؟ چند 1-2-4 لوگوں کے علاوہ بیچارے جو ایڈجسٹ ہو چکے آپ کے پاس حکومتوں میں. آپ خدا رہا یہ بتائیں کہ آپ کیا پرفارم کریں. آپ اگر سندھ کے لوگ اتنے بے وقوف ہیں، سیاسی شعور نہیں رکھتے، تو وہ ہمیں رد کر دیں گے. وہ ہمیں بار بار کیوں الیکٹ کرتے ہیں؟ وہ بار بار کیوں ہمیں اقتدار میں لے کر آتے ہیں؟ وہ آپ سندھ کے عوام، بشعور عوام میں خدا رہا عوامی حکومت ہے، اور ڈیموکریسی کو ڈیریل لے. اس کا جواب دے لیتا ہوں حنید لکھانی صاحب سے. لکھانی صاحب اس کا جواب دے دیجئے. جی، بڑی باشعور عوام ہے سندھ کی، اور ڈکٹیٹر کی کیبنٹ کے لوگ آپ کے ساتھ موجود ہیں، نون لیگ کے بھی اور پیپلز پارٹی کے بھی. یہ جتنا بھی جھوٹ بول لیں، جتنا چلا کے بول لیں، جھوٹ ہوتا ہے. اس میں جھوٹ کیا ہے؟ میڈیا والے ہیں، آپ کو سب بہتر لکھانی صاحب اس میں جھوٹ کیا ہے؟ کون تھا یہ لیاری گینگ چلانے والا؟ لکھانی صاحب اس میں جھوٹ تو بتا دیں. کلنگز کرنے والا کون؟ آج آپ کے لوگ ذوالفقار مرزا کے پاس کیوں جا رہے ہیں؟ جو لیاری گینگ کے لوگوں کو یہ کہتا تھا کہ میرے بچے ہیں، آپ کو نہیں پتا؟ آپ ذوالفقار مرزا کے پاس کیوں جا رہے ہیں؟ آپ کے لوگ آج وہ جھوٹ بول کے غلط بات، لیاری گینگ الزام لگا دیں. اور حنید لکھانی صاحب، میں اسی گفتگو کو یہاں سے کنٹینیو کروں گا. مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، مجھے فوری طور پر ایک بریک لینا ہے. ایک بریک کے بعد پروگرام کو کنٹینیو کرتے ہیں. اسے
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और एक बार फिर उसी मुद्दे के ऊपर आएंगे कि पीटीआई की जानिब से वजीर आला सिंध से मुतालबा किया जा रहा है कि फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाएं। वहीं पीपल्स पार्टी की जानिब से ना वजीर आला को तब्दील किया जा रहा है, ना हुकूमत की बरतरफी का कोई जो है वो इम्कान जाहिर किया जा रहा है। इसी हवाले से अभी ब्रेक में हमें ज्वाइन किया है एमकेएम पाकिस्तान के रहनुमा हैं सादिक इफ्तिखार साहब ने। बहुत शुक्रिया सादिक इफ्तिखार साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। साथ ही साथ पीपल्स पार्टी के इकबाल सान साहब हमारे साथ शुरू से ही मौजूद हैं। सादिक इफ्तिखार साहब, आपकी तरफ आऊंगा। सादिक भाई, ये बता दें ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं कि ये सिंध हुकूमत जो है वो गिराने की तैयारियां हो रही हैं, सिंध में जो है वो अजीब महाजराई की सूरत हाल पैदा हो गई है जो पहले दिन से पार्लियामेंट में भी देखी गई। सर देखें, इशू स्टेबिलिटी जी इज रिक्वायर्ड इन पाकिस्तान। सही, मैं हमेशा कहता हूं एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए जी। चाहे हम मेरे दोस्त की पार्टी हो, पीपल्स पार्टी हो, एमकेएम हो या पीटीआई हो, करप्ट एलिमेंट्स को अब खत्म हो जाना चाहिए। कोर्ट है, कोर्ट में जो सिलसिले हो रहे हैं, अगर जेआईटीज हैं, अगर कोर्ट में मामलात हैं और अगर कोई गिल्टी है तो उसको हुकूमत से खुद ही इस्तीफा देकर निकल जाना चाहिए। अगर आप मुल्क की सलामती की बात करते हैं तो हम उस नहज खड़े हैं जब करप्ट एलिमेंट विद इन अ गवर्नमेंट, इवन चाहे एमकेएम पाकिस्तान में हो, उनको निकल जाना चाहिए। मुल्क की सलामती उसी में, मुल्क की प्रोग्रेस उसी में। तो चाहे मैं हूं या आप हों या मेरे साथ दोस्त बैठे हैं इधर, वो कोई इस बात पर इख्तलाफ राय नहीं रख सकता। देखिए, हमेशा जब आप क्लैरिटी चाहेंगे, जब आप सफाई चाहेंगे, जहां बेहतरी चाहेंगे, तो कुछ मुश्किलात होंगी। देखिए, कचरा कुंडी पर कहते हैं इत्र डालने से खुशबू नहीं आती, बदबू रहेगी। तो देखें, ये टेस्ट है, ये टेस्ट में हमें पास होना है। लेकिन अगेन अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी हो, ये ना हो कि पीपल्स पार्टी पर प्रोसिक्यूशन हो और प्रोसिक्यूशन ना हो, या एमक्यूएम पर हो या पीपल्स पार्टी पर। पाकिस्तान कहां नजर आ रही है, हमें अभी तक ये चीज क्लियर नहीं हो पाई। एमक्यूएम पाकिस्तान की तो अगर आप देखें कि डेमोक्रेटिक प्रोसेस को मूव करने के लिए हमने अपनी 7 एमएनए की सीट पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बने। विद दैट सेड, आज हम कहते हैं अगर हम पीटीआई के इत्तेहादी हैं, उसका मतलब कतन ये नहीं है कि हम जम हो चुके हैं। जहां कराची की, पाकिस्तान की बात आएगी, वहां हम अपनी आवाज उठाएंगे, ऐवान में बुलंद करेंगे और करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। जहां पीपल्स पार्टी के साथ जो आज हो रहा है, यहां आज भी हम कहते हैं कि अदालतों के दरवाजे खुलें, आप जाएं। डीजी नायब जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब की मर्जी से रखा गया है, तो फेथ और बिलीफ सिस्टम तो दोनों का है। तो डीजी नायब ने अगर कुछ इंक्वायरीज की बुनियाद पर जीआईटी खोली हैं तो देखें, आपको खैर मकदम करना चाहिए। सादिक इफ्तिखार साहब, आपको बल्दियाती इख्तियारात मुहैया नहीं किए गए, पीपल्स पार्टी ने क्या हाल किया सिंध का, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, इकबाल सान साहब भी जानते हैं। तो क्या मौजूदा दौर में ये चीज मायने नहीं रखती? मैं एक्चुअली ये फर्मली बिलीव करता हूं कि जी इश्यूज हैं और काफी हद तक कराची को महरूम रखा गया है। और यह भी है कि मेगा प्रोजेक्ट्स की बुनियाद के ऊपर पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने काफी हमारी फंडिंग अपने पास रखी हुई है। मेयर के पास इख्तियारात नहीं है, ये सब जानते हैं। विद ऑल दैट सेड, फिर भी वोट लेकर ये लोग आए हैं। 99 सीट है मेरे ख्याल में, अगर मैं पूछूं 99 सीट है। डेमोक्रेटिक प्रोसेस को डिरेल नहीं करना चाहिए, मैं उसमें बिलीव करता हूं। देखिए, जहां अगर बात आती है, आपने जमहूरियत की बात की ना कि जमहूरियत को डिरेल नहीं होना चाहिए। चले इकबाल साहब, ये भी आप मुझे बता दें कि तज्जियाकार जो आपसे इख्तिलाफ राय रखते हैं या जो आपकी ओपोजिशन जमात, आपकी ओपोजिशन में जो जमातें खड़ी हुई हैं, उनकी जानिब से हमेशा एक ही बात सामने आती है कि एहतसाब हो, अगर मियां नवाज शरीफ का हो और आसिफ अली जरदारी साहब का हो तो जमहूरियत डिरेल हो रही है। तो क्या इन दोनों शख्सियात का नाम जमहूरियत है? देखें, जो अभी हो रहा है, हम जो करंटली अभी सिचुएशन डेवलप हुई है, हम उसको बात करते हैं। जो एक जीआईटी जिसके ऊपर वावेला किया जा रहा है, बहुत ज्यादा शोर शराबा किया जा रहा है, सवाल तो ये पैदा होता है कि ये लीक कैसे हुई। अब इस पर भी एक जीआईटी बन जानी चाहिए। देखिए, अगर आपके खिलाफ, मेरे खिलाफ या इफ्तिखार भाई के खिलाफ कोई इन्वेस्टिगेशन हो रही है, अगर इनकी तजलील करना लाजिम है तो हमें इन चीजों को लीक करना चाहिए, डिस्कस भी करना चाहिए, सुबह शाम बैठकर करना चाहिए, मीडिया पर बात भी करनी चाहिए। लेकिन अगर हम उस जीआईटी की रिपोर्ट पर वाकई ही एहतसाब चाहते हैं और कानूनी तकाजे पूरे करना चाहते हैं, तो हर किसी को अपने दिफा का हक हासिल है। उसको दिफा का, जब तक उसके ऊपर साबित नहीं होता, आप उसको मुजरिम नहीं ठहरा सकते। तो ये अब उससे पहले ही आप डिसाइड करते हैं जी। तो फिर हेलीकॉप्टर का जो रेफरेंस है वो खान साहब के ऊपर भी है, परवेज खटक साहब के ऊपर है। माजरत के साथ जान की अमान पाऊं तो एक बात कहूं कि निजी टीवी चैनल के ऊपर आसिफ अली जरदारी साहब बैठ के बोल रहे थे, मैंने खुद सुना है, मैं नहीं कह रहा ये बात, आसिफ अली जरदारी साहब बैठ के बोल रहे थे कि अगर मैंने फालूदे वाले के अकाउंट में पैसे रखवाए या किसी के भी अकाउंट में रखवाए तो मेरी मर्जी। ये एतराफ जुर्म मालूम नहीं होता? वो आप थोड़ा सा गलत तरफ जा रहे हैं जी। हामिद मीर साहब का प्रोग्राम था जियो का, और हामिद मीर साहब ने यह सवाल किया था कि इस तरह की जो है बेनामी अकाउंट्स की बात आ रही है, फालूदे वाले और जूस वाले और फ्रूट वाले और जो भी कुछ, तो उन्होंने कहा था कि अगर मैंने फालूदे वाले के पास अगर पैसे रखवाए हैं तो साबित करें।
प्रूफ तो करना पड़ेगा ना। नहीं, वो इंटरव्यू मैंने सुना है, उन्होंने कहा था कि अगर मेरी मर्जी लफ्ज तो इस्तेमाल मेरी नहीं किया। मर्जी। उन्होंने ये नहीं कहा मेरी मर्जी जी। वो कहते हैं कि मैंने चले जी, उन्होंने कहा मान ले मैंने रखवाए जी। फिर भी तो साबित करना है ना, फिर सही भी साबित तो करना है। तो उन्होंने ये कहा, उनका मौकिफ ये था कि जी मैंने कुछ भी किया है, साबित मुझे करने के लिए हुकूमत ने JIT बनाई, JIT ने तो जो है JIT वो लीक अगर करने के लिए बनाई ECL थी। में जो है वो नाम डाल दिया तो कौन सी कयामत आ गई सर? JIT लीक करने के लिए बनाई थी तो हुकूमत कहते कि जनाब हमने JIT सर, इसलिए एक बनाई थी पॉइंट आ गया कि कि हम लीक कर दी JIT में नाम आया है सर इन्वेस्टिगेशन हो के रही लिए। है, साबित तो नहीं हुआ। तो वो तो अभी साबित तो मियां नहीं मोहम्मद हुआ। नवाज शरीफ का नाम भी JIT में आने के बाद इन्वेस्टिगेशन हुई, साबित हुआ, फिर सजा हुई। मेरी बात सुनो, सजा हो गई ना। जी, जी। सजा हो गई। पीपल्स पार्टी के किसी रहनुमा के ऊपर सजा अभी तक साबित हुआ। 11 साल आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर। आपने एक सेशन कोर्ट का एक छोटा केस भी कोई आसिफ साहब के ऊपर आप अगर साबित करते हैं, प्रूफ हो गया, सारे केसों में बाइज्जत बरी। चले, मैं आसिफ अली जरदारी साहब का जिक्र नहीं कर रहा, मैं वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब का जिक्र कर रहा हूं कि उनके ऊपर अभी साबित नहीं हुआ, नोटिस भी नहीं दिया। लेकिन ठीक है, उनको तो कोई नोटिस भी नहीं है। इंक्वायरी जो है, देखें इकबाल खान साहब, आप थोड़ा सुने ना तहम्मुल से कि इकबाल खान साहब यहां बैठे हुए हैं, आज वो हमें भी जवाब दे दें कि वफाकी हुकूमत के 2 वज़रा हैं, दोनों के ऊपर नैब के अंदर केसेस चल रहे हैं, 2 वज़रा, वजीर आला KP भी है, आजम खान सवाती अलीम और खान भी बाबर है, अवान साहब, उनको नोटिस जारी हुआ, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अलीम खान भी है, सुने, अलीम खान भी है, परवेज खटक भी है जी, KP वजीर आला KP भी है जी, खुद इमरान खान भी है, और इनकी बहन अगर अलीबा खान 60 अरब के हिसाब ना दें तो 2 करोड़ रुपए उनके ऊपर फाइन करके उनको बरी कर दें। रेफरेंस भेज दें, उनको आप NRO दे दें। आप क्यों नहीं जा रहे अदालत में? दोहरे यहाँ पर हमारा झगड़ा ये है कि जी दोहरे मयार की बात ना करें, अच्छा। इंसाफ करें, क्रॉस द बोर्ड करें, सबके साथ करें। ऐसा ना हो कि जब आपका दिल करे जिसके उसके ऊपर आप जुल्म शुरू इस करते हैं और मामले के ज्यादती ऊपर शुरू आप करते लोग अदालत जा सकते हैं या नहीं जा सकते? बिल्कुल हम हाँ या अदालत ना में में मौजूद जवाब हैं। दें। आज भी हम अदालतों में थे, आज भी हम अदालतों में थे। आज जो शर्मिंदगी के सामना हुकूमत को करना पड़ा है, मैं समझता हूं ये काफी है। अगर इससे ज्यादा शर्मिंदगी करने जरूरी है तो फिर किसी खुर्रम शेर जमान को कहें कि हुकूमत को गिराने के लिए चल पड़े, और फिर किसी फवाद चौधरी को कहें, और फिर किसी 6000 वोट लेने वाले हलीम आदिल शेख को कहें, जिसने पाकिस्तान की कोई सियासी जमात नहीं छोड़ी, और अल्लाह ना करे PTI की कश्ती जब डूबेगी तो सबसे पहले वही उतरेंगे। चलें, इकबाल खान साहब ने अपना जवाब दे दिया। मैं सादिक इफ्तिखार साहब की तरफ आता हूं। सादिक भाई, ये क्या मामला है, किस तरफ जा रहे हैं कि वो रेफरेंस भी नहीं भेज रहे और वो कह रहे हैं कि जी खुर्रम शेर जमान साहब को जो है वो बली का बकरा बना दिया गया, दूल्हा बना, दूल्हा। मैं कहता हूं कि सर अदालत के रास्ते खुले हैं। अगर जिस तरह मेरे फाजिल दोस्त कह रहे हैं कि जरदारी साहब के खिलाफ या चीफ मिनिस्टर साहब के खिलाफ कोई भी करप्शन प्रूफ कर दे, तो अगर इतनी बड़ी तोहमत लगी गई है तो कोर्ट के दरवाजे खटखटाने चाहिए, ना कि शर्मिंदगी की कोई वजह है, या ना आप जाएं अपने लीगल बैटल फाइट करें, और हक की हमेशा जीत रहती है। और अगर आप में कॉन्फिडेंस है तो आप लड़ें इस केस को यार, प्रूफ करें। मैं कह रहा हूं पिछले दौर में नवाज शरीफ का दौर हो या जरदारी का दौर हो, आज तक हम भी कोर्टों को भुगत रहे हैं, पेशियां आज तक हमारे लीडर्स की लग रही है। ये तो हम कोर्टों में जाने के लिए तैयार हैं। देखिए आज भी पीपल्स पार्टी सुप्रीम कोर्ट में खड़ी थी, आज भी पीपल्स पार्टी के वकला खड़े थे। हम कोर्टों से बाहर कब हैं? हमने तो हमेशा अदालतों का एहतराम किया और आगे भी करेंगे, और हमें उम्मीद है कि अदालतें इंशाल्लाह इंसाफ के तकाजे है या नहीं, आप मुझे हमें उम्मीद है पाकिस्तान की अदलिया से कि वो इंसाफ के तकाजे पूरे। तो आप अलीम खान के खिलाफ, अलीमा खान के खिलाफ या अलीम खान साहब के खिलाफ या फिर तो नहीं JIT के बनाए, आप रेफरेंस भेज दें, JIT बनाना अदालतों का काम है। अनफॉर्चुनेट ट्रूथ ये है कि ये जो भी चीजें हैं, कराची और सिंध का जो हक मिलना चाहिए, जी जी, इतने सालों से पीपल्स पार्टी है, मैं नहीं कहूंगा हम हुकूमत में नहीं रहे, लेकिन जहां हमारे हाथ पांव बांधे गए, अब हमें सब चीजें छोड़कर सारी पार्टीज को एक साथ यूनाइट होकर अपने अपने प्रोविंस पाकिस्तान के लिए आगे बढ़े, काम करें। पानी के मसले ये हल हो सकते हैं। एक मैं कहता हूं मॉडल यूसी इंटीरियर में नहीं है। मेरे भाई से पूछे, मैं भी जाता हूं इंटीरियर, दुख होता है। सबका हक है, हमें यह हक देना है, हमें इसके लिए मेहनत करनी है, चाहे वो कराची हो, चाहे सिंध हो, पंजाब हो, हर तरह, मतलब हमें एक साथ जुड़ना है। सर 2019 अब शुरू होने को आया है। वी आर अबाउट टू स्टेप इनटू द न्यू एजेस, मतलब लेट्स फॉरगेट ऑल आवर इश्यूज, मूव ऑन टू मेक पाकिस्तान अ बेटर प्लेस। इकबाल खान साहब, आप मुझे जवाब दे दें कि सिंध के अवाम माजी में कहां खड़ी थी, हाल में कहां खड़ी है और मुस्तकबिल में कहां खड़ी होगी? मुस्तकबिल का तो चले मैं कह नहीं सकता, लेकिन हाल में वो बहुत ही बुरे हाल में खड़ी है। देखें, हम इसका अगर मुआवजा इस तरह करें कि अगर PTI को KP में लोगों ने वोट दिए हैं तो बात ये की जाती है जनाब उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी, इसलिए KP के अवाम ने उनको वोट दिया। कराची के लोग अगर MQM को वोट देते हैं और MQM को मैंडेट देते हैं तो इट मींस कि वो MQM से कहां दिया सर, बाशऊर अवाम आ गई, अब तो उन्होंने देख सर ये बात, ये बहस दूसरी हो जाएगी जी, कहां दिया या ले लिया गया, वो एक इलेक्शन और सिलेक्शन के आर्गुमेंट अपनी जगह। इलेक्शन किसने की है वैसे? सर वो हम किसी और सिमत में चले जाएंगे सर, उस पर हम ऑफ द रिकॉर्ड बैठकर तीनों बात, मैं एग्जांपल के तौर पे बात कर रहा हूं। अगर KP के अवाम PTI को दोबारा मैंडेट दें तो ठीक है, KP ने बड़ा काम किया,
کراچی کے عوام ایم کیو ایم کو مینڈیٹ دیں, بار بار دیں تو ٹھیک ہے کہ کراچی کے عوام نے ایم کیو ایم کو پر اعتماد کا اظہار کیا. سندھ کی عوام اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ دے تو وہ بیوقوف ہے. مطلب یہ کہاں لکھا ہے؟ پیپلز پارٹی نے پرفارم کیا ہے میرے بھائی, تو پورا سندھ بار بار 2008 میں 2013 میں تبھی اسکولوں کے اندر جانور بندے ہوئے ہیں. علی بھائی دیکھیں میری بات, پرفارم کیا ہے, ایک تالاب سے انسان اور جانور دونوں پانی اگر آپ اسپیسیفک کسی ایک ویڈیو کی ہوتے تھے, وہ انہوں نے اسمبلی میں کھلا کہا ہے ایک یو سی کا سوال ہے, ایک ماڈل یو سی دکھا دیں. جی کیمرہ اٹھائیں, افتخار بھائی کو ساتھ لیتے ہیں, اور میں ایک نہیں آپ کو 2500 دکھا دیتا ہوں. سر میں ساتھ چلتا ہوں. ماڈل یو سی آپ کو افتخار ابھی جو ہے نا چیف جسٹس جو ہے وہ جاتے ہیں تھر تو وہاں پہ کیمرہ جاتا ہے, وہ وہاں سے نکلتے ہیں تو وہاں سے آپ کا چیف جسٹس. علی میری بات سنیں, یا تو ہم یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ سندھ کے عوام اتنے بے وقوف ہیں کہ پیپلز پارٹی پرفارم نہیں کرتی اور ان کو بار بار جو ہے ووٹ دیتی ہیں. اس بات کا فیصلہ دیکھیں, دو جماعتیں متحدہ قومی موومنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی, دونوں پہ الزامات لگتے ہیں اپوزیشن کی جانب سے کہ مہاجر کارڈ اور بھٹو کارڈ. سر عوام کی طاقت پہ بلیو کرتے ہیں آپ, افتخار بھائی بھی کرتے ہوں گے, جمہوری پارٹیاں تمام عوام کی طاقت پہ بلیو کرتی ہیں, تو عوام کے دیے ہوئے مینڈیٹ کو تسلیم کیوں نہیں کرتی؟ آپ اس بات کو کیوں نہیں مان لیتے کہ پیپلز پارٹی نے ابھی 5 منٹ پہلے گفتگو میں آپ کہہ رہے تھے کہ سلیکشن ہے, سلیکشن تو انٹیریئر میں بھی ہو سکتی ہے. ایسے میری بات سنیں, آپ مجھے بتائیں کہ کیا سپریم کورٹ کا آپ نے اگزامپل دیا ابھی, کیا سپریم کورٹ نے کے پی کے حوالے سے صحت کے معاملات پر ایشو نہیں اٹھایا تھا کہ کے پی میں صحت کے حوالے سے سندھ بہت آگے, لیکن چیف جسٹس صاحب نے وہاں یہ نہیں کہا کہ میں دورہ کر کے آیا تو وہاں سے کیمپ سمٹ چکے تھے. نہیں, اس کو ڈسکس کیوں نہیں کرتے آپ کہ آپ جب وہ سندھ کی, دیکھیں میری بات سنیں, سندھ میں جتنا ہیلتھ پہ کام ہوا اتنا پورے پاکستان میں کسی صوبے پر نہیں ہوا سر. اچھا, ہاں بالکل نہیں ہوا. میں یقین سے دعوے کے ساتھ, دیکھیں تھر میں وہ ایشوز دوسرے ہیں, تھر میں وہاں پر لوگوں کو اویئرنیس کی ضرورت ہے. کم عمر سر, کم آپ اور ہم پھیلاتے ہیں نا مل کر ٹی وی پر بیٹھ کے, ہم کیا کرتے ہیں یہی تو کرتے ہیں پھیلا رہے ہیں سر, لیکن حکومت کی جانب سے عملی طور پر حکومت اختیار ہے سر آپ کے پاس. میں اس ان کی بات سے خیر تعجب نہیں کرتا, کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ میڈیکل میں انٹیریئر سندھ میں اور سندھ میں کام ہوا ہے. جی مطلب مجھے دیکھنا پڑے گا یہ نمبرز, اور اگلی دفعہ اگر آپ شو پر بلائیں ضرور ڈسکس دیٹ, اور یہ پازیٹیو چیز ہوگی. بالکل ضرور کہ اگر یہ کام ہو رہے ہیں اور اس کی اویئرنیس نہیں ہے تو میں اور آپ مل کر یہ اویئرنیس بڑھائیں گے. بالکل ایسے قوم کی ضرورت ہے, ہیلتھ قوم کی ضرورت ہے. جس طرح انہوں نے کہا کہ تھر میں بھی گیا, مطلب ایک افسوسناک, بالکل میں نے بلوچستان میں جائیں تو افسوس کا عالم ہے. آپ وہ سب چھوڑ دیں, کراچی میں کون سی ہمیں سہولیات اکراس دا بورڈ. سر کراچی میں نہیں ہے تو آپ لوگوں کو بھی تو مینڈیٹ ملا نا, آپ لوگوں نے کیوں ڈیلیور بورڈ. میں کہتا ہوں کہ آپ کو اکاؤنٹیبلٹی لینی ہے, جی چاہے کوئی بھی ملوث ہو. دیکھیں اگر ہماری پارٹی میں کوئی ایلیمنٹ ہے, چاہے پی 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 میں, ہم ڈیفینڈ کرنے نہ بیٹھے. جو ایلیمنٹ ہے دے ہیو ٹو فیس دا میوزک. اٹس اباؤٹ ٹائم کہ جواب دہ ہوں, ہمارے سیاسی لیڈر جواب دہ ہوں. یہ قوم دیکھیں صادق افتخار صاحب کی بات سے میں تو متفق ہوں, آپ متفق نہیں. دیکھیں بہتری کی گنجائش ہمیشہ ہوتی ہے, ایسا نہیں ہے کہ 100% سب ٹھیک ہو گیا ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ سندھ میں جناب سارا خدا نہ خواستہ سندھ کا بیڑا غرق ہو گیا, باقی ساری جگہوں پہ دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں, تو ایسا بھی نہیں ہے میرے بھائی. ہم اس بات کو بار بار, میں آپ کے اسی پروگرام میں آ کے پہلے فواد بھائی کے پاس بھی یہ بات کرتا رہا ہوں کہ خدا را سندھ کے عوام کے مینڈیٹ کو, اس بات کا احساس بھی کریں کہ سندھ کے عوام کے لیے سندھ کے عوام بھٹو کے نام پر ووٹ دیتے ہیں, اپوزیشن کہتی ہے سر میں نہیں کہہ رہا. تو یعنی کہ بالکل شعور سے بالکل طاری ہے سندھ کے عوام. بھٹو کے نام پہ ووٹ پڑتا ہے, جیسے پہلے کہتے تھے کہ جی مہاجر کارڈ کے اوپر متحدہ کو ووٹ پڑتا ہے, ویسے بھٹو کے کارڈ کے اوپر پیپلز پارٹی کو پڑتا ہے. میں نہیں کہہ رہا, پیپلز پارٹی کے حوالے سے اپوزیشن کہہ رہا ہے. سوائے تھر کے اپوزیشن کے پاس, سوائے تھر کے میڈیا چینلز کے پاس کوئی اور بات نہیں ہوتی. اور اس پر میں آپ کو بتا دوں کہ تھر میں ایشو یہ نہیں ہے کہ بچے, اچھا میڈیا کے پاس بات نہیں ہوتی, ایسے تو دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں. میری بات سنیں علی, تھر میں سب سے بڑا ایشو ہے کہ وہاں پر وہ بچوں کی شادیاں کم عمر میں ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے بچوں کی پیدائش ہوتی ہیں اور وہ ابوات کی وجہ بنتی ہیں. اصل وجہ تھر میں یہ ہے, قحط سالی نہیں ہے سر. قحط سالی دیکھیں سر, سڑکیں بنا کر آپ ترقی نہیں کہہ سکتے, سڑکوں سے پانی نہیں آ رہا سر, سڑکوں سے خوراک نہیں آئے گی. فلٹریشن پلانٹ کتنے لگائے ہیں تھر میں آپ کو پتا ہے؟ سارے ناکارہ پڑے ہوئے ہیں سر. آپ کو پتا ہے فنکشن لیگ کے ارباب رحیم کے علاوہ وہاں سے کبھی کوئی نہیں جیتتا تھا. اب مسلسل وہاں پاکستان پیپلز پارٹی ون کرتی ہے, اس لیے کہ تھر میں پیپلز پارٹی کام کیوں نہیں کرتی جب ون کرتی ہے. سر اب چلے نا, کیمرہ اٹھائے ساتھ چلتے ہیں. چلے ٹھیک ہے, اگر وہاں پہ کوئی چیز ایسی مل گئی مجھے تو آپ ریزگنیشن دے دیں گے سر. میں آپ کے ساتھ اس بات سے ماڈل یو سی اگر میں دیکھ لوں پیپلز پارٹی کی تو مجھے بڑی خوشی ہوگی. جی جی, اور سلام پیش کروں گا. میں بھی اس کی امید رکھتا ہوں بالکل 100%. ہوپ کہ میرے فاضل دوست یہ جانتے ہیں جو کیریکٹرسٹک اینڈ کرائٹیریا فار اے ماڈل یو سی دکھا دے تو ہم ایکچولی
بہت بے حد خوشی ہوگی کہ یار ان لوگوں کا حق ہے اور لوگوں کو حق ملے۔ چلے اقبال صاحب آخری کامنٹ کرتے ہیں، ٹائم ختم ہو گیا میرے پاس۔ کسی دن چلتے ہیں ساتھ، کیمرہ لیتے ہیں، آپ کو ساتھ دیتے ہیں، تصاویر کے ساتھ دیتے ہیں۔ نہیں اب تو کیمرہ لینے کی ضرورت نہیں، اب تو موبائل، اب تو جدت آ گئی ہے، اب تو چلیں پھر آپ یہ ڈن ہو گیا کہ ہم وہاں پروگرام کریں گے، اور اگر وہاں پہ کوئی چیز سامنے آئی تو آپ اپنا انجام، آپ وہاں کی عوام سے بات بھی کریں گے۔ چلیں صادق افتخار صاحب بتا دیں جی۔ سر میرا صرف یہی ہے کہ یہ ساری چیزوں کو ماضی میں رکھتے ہوئے آج میں آپ اس شو کے توسل سے بیٹھے ہیں، پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے، میں ایم کیو ایم کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے، بھائی آپ میڈیا کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے ہر ممکن کوشش کریں کہ اس ملک کو آگے بڑھائیں، اس شہر کو آگے بڑھائیں۔ کراچی شہر کا جو حال ہے ہم سب جانتے ہیں، چاہے وہ میری پارٹی کی غلطی ہیں، ایک ساتھ ہم ایک دوسرے کو موٹیویٹ کرتے ہوئے، انکریج کرتے ہوئے، نہ کہ تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے چلیں گے، سپورٹ کرتے ہوئے چلیں گے۔ میں صادق افتخار صاحب کی بات میں پہ بالکل افتخار بھائی کی متفق بات کو سیکنڈ کروں گا۔ میں اگر اس وقت جو ہمارے وزیر بلدیات سعید غنی صاحب اور میئر کراچی وسیم اختر صاحب کا جو کولیبریشن ہے وہ آپ اس کو آپ دیکھ لیں، وہ بہت زبردست انداز میں کراچی میں کام کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بہترین انڈرسٹینڈنگ ہے دونوں۔ دیکھیں وزیر اعلیٰ سندھ کو پرائیویٹ گاڑی میں رینجرز نے روک لیا، نئی انفارمیشن آ رہی ہے، انفارچونیٹلی دیکھیں۔ چلے میں امید کرتا ہوں کہ بھائی قانون کی پاسداری ہو، قانون کی حکمرانی ہو، اور احتساب کا عمل جو ہے وہ بلا امتیاز جاری رہے، سب کو پکڑا جائے، جس نے کرپشن کی ہے، جس نے عوام کا پیسہ لوٹا ہے، اس کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ نئے سال کا آغاز ہے، امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں مثبت تبدیلیاں رونما ہوں گی۔ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت۔